कल का दिन आपने देखा कि जिस तरह से एक फ्रेंडली मैच हुआ, जिस तरह से इन्होंने अपनी पार्टी का जनाजा निकाला, जिस तरह से कारकुनान की दिल आजारी की, इनको अगली दफा मेरा नहीं ख्याल किसी को भी कोई टिकट मिल पाए। अब देखिए मजाक उड़ रहे हैं कि भाई ये क्या लोग पैदल इस्लामाबाद लेके जा रहे थे। आप अब कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक किस्म का जनाजा है वो इन्हीं ये जो पार्लियामेंटेरियंस हैं इन्होंने निकाला है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फैसलाबाद ने बहुत ज्यादा एक किस्म की इज्जत भी दी और उसके साथ साथ तकरीबन कोई 30 के करीब इनके जो लोग थे वो MNAs या MPs बने। और उस इलेक्शन में आपने ये देखा कि इन लोगों को लाखों की तादाद में जो आवाम थी उन्होंने वोट डाला, और वोट सिर्फ इस वजह से डाला क्योंकि ये बार बार अपनी तमाम तर स्पीचेस में यही कहते थे कि हम हर सूरत में इमरान खान को जो है वो जैसे ही हम जीतेंगे तो हम रिहा करवाएंगे और अवाम की कसीर तादाद को जो है हम खुद लीड करेंगे। लेकिन कल का दिन आपने देखा कि जिस तरह से एक फ्रेंडली मैच हुआ, जिस तरह से इन्होंने अपनी पार्टी का जनाजा निकाला, जिस तरह से कारकुनान की दिल आजारी की और कारकुनान को एक किस्म का हमेशा की तरह, जैसे देखें बहुत सारे लोग हम पे ज़रूर क्रिटिसाइज़ करेंगे, बातें करेंगे, लेकिन एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह है कि जो मैं अब इस चीज़ को मैं कहने में कोई आर नहीं महसूस करता कि ये जितने भी लोग इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs या MPs हैं, इनको अगली दफ़ा मेरा नहीं ख्याल कि इन किसी को भी कोई टिकट मिल पाए या दोबारा से ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़ लें, क्योंकि इन्होंने वो काम किया कि जो कि पूरे के पूरे, मैं इस चीज़ की कैटेगोरिकली कहूँगा कि तमाम तर कारकुनान जो थे वो इस चीज़ की तवक्को कर रहे थे और इसी बात के इंतज़ार में थे कि ये जो फाइनल कॉल का एक किस्म का जो डेस्टिनेशन है 24 तारीख का, ये जब करीब आए तो उसके बाद मैंने बहुत सारे लोगों से इस हवाले से रब्ता किया, बहुत सारे लोगों से मेरी इस हवाले से बात भी हुई। आप ये देखें कि पूरी की पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो कारकुनान है ख़ास तौर पर, उनमें शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से। अब देखिए मजाक उड़ रहे हैं कि भाई ये क्या लोग पैदल इस्लामाबाद लेके जा रहे थे, ये इस तरह से, ये अब देखें कि मैं बल्कि एक जो बयान मेरी नज़रों के सामने से गुजरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई दरीना कारकुन हैं और उन्होंने ख़ास तौर पर उनको शोहरत उस वक्त मिली जब उनके बच्चे को जो है उनकी गैर मौजूदगी में गिरफ्तार किया गया। तो आज उनका मियां लुकमान का बयान मेरे सामने से गुजरा, तो उसमें वो जो कह रहे हैं, बल्कि मैं आपको ये साथ स्क्रीन चलती है तो उसमें आपको दिखाता भी हूँ कि वो सीधा सीधा इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि जब टिकट्स लेनी थी, जब इन्होंने एक किस्म का इलेक्शन लड़ना था, तो इन्हें तमाम तर रास्तों का पता था, इन्हें हर चीज़ का एक किस्म का वाज़ेह तौर पर आइडिया था, लेकिन जब इलेक्शन जीत लिया तो फिर किस तरह से इन्होंने गिरफ्तारियां दी और किस तरह से सब कुछ मैनेज किया। आप अब कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक किस्म का जनाजा है वो इन्हीं ये जो पार्लियामेंटेरियंस हैं इन्होंने निकाला है। और इस वक्त पूरे फैसलाबाद में आप ये देखें, हाँ, इमरान खान जब भी किसी को टिकट देगा, जब भी किसी भी शख्स के ऊपर हाथ रखेगा, जो अब तक की सूरत हाल है, अब भी मैं समझता हूँ इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं जी नहीं जी हवा बदल चुकी है या बदल रही है, लेकिन अभी भी इमरान खान के साथ ऑलमोस्ट 70% के करीब जो एक वर्कर्स या आवाम की तादाद मौजूद है, लेकिन उनको लीड करने वाला कोई नहीं है। और ये जो लीडर उन्होंने बनाए थे वो सिर्फ इसी मकसद के लिए बनाए थे कि ये लोग जो थे इन्होंने वादा किया था कि वो हर सूरत में कोई ना कोई किरदार अदा करेंगे। आप अंदाज़ा करें कि लाखों की तादाद में वोट लेने वाले सिर्फ पूरे शहर फैसलाबाद से, पूरे डिस्ट्रिक्ट से 5000 बंदा भी नहीं निकाल सके, और 5000 तो बहुत दूर की बात है, शायद 1000 बंदा भी ये इकट्ठा नहीं कर सके। और तमाम के तमाम लोगों ने सिर्फ अपनी पैदल चलकर कुछ वीडियोस बनवाई और कहा जी मैं अकेला ही काफ़ी हूँ जी, इस तरह के बहुत सारे डायलॉग आपने सुने होंगे। और कईयों ने दुबई में बैठ के या बाहर के ममालिक में बैठ कर वीडियो पैगाम चलाए कि जी निकले खान की खातर। और कैसी बात है कि उन तमाम लोगों को शायद ये इल्म नहीं था कि ये जो दौर है सोशल मीडिया का, इसमें उनकी कोई भी अदाकारी छुप नहीं सकेगी, ना छुप सकेगी ना छुप सकती है। और जिस तरह से उन्होंने मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैसलाबाद में नाम डबोया है, जिस तरह से पार्टी का बेड़ा गर्क किया, ये तो खैर अब पार्टी जाने और ये लोग जाने, लेकिन तमाम तर लोगों ने फ्रेंडली गिरफ्तारियां दी और ये सब कुछ तयशुदा फार्मूले के तहत हुआ कि ऐसे निकलेंगे, ऐसे होगा, इस तरह से होगा। ये सब कुछ मैं जानता हूं। और जितने भी ये पार्लियामेंटेरियंस हैं, तमाम की तमाम
شخصیات جو تھی وہ ایک قسم کی آلموسٹ آپ سمجھ لیں کہ 90 سے 95% لوگوں نے خود گرفتاریاں دی، خود سب کچھ جو ہے وہ ایک قسم کا مینج کیا، سب کچھ ایک قسم کا پورے کا پورا پری پلان تھا کہ کس طرح سے ہوگا، کس طرح سے۔ آپ یہ دیکھیں کہ فیصل آباد سے ایک بندہ بھی جو ہے اسلام آباد نہیں پہنچ سکا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پارٹی اب صرف کے پی کے کی رہ گئی ہے، کیونکہ کے پی کے لوگ ہیں وہیں سے علی امین گنڈا پور جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بات میں جاتے جاتے ضرور کہوں گا کہ فیصل آباد میں جب بھی کبھی ٹکٹس کی یا اس طرح کی بات آئے گی تو اب میرے خیال میں یہ لوگ بھول جائیں کہ ان کو دوبارہ شاید پارٹی ٹکٹ دے، اور خاص طور پر یہ جو بات میاں لقمان کر رہے ہیں، یہ بلکہ میں چاہوں گا کہ آپ اس بات کو ضرور سنیں ذرا، اس کے بعد میں آپ کا اپنا وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ میں لقمان چودھری فیصل آباد سے۔ سب سے پہلے میں اپنے فیصل آباد جو ہماری قیادت ہے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے فکس میچ کر کے گرفتاریاں دی۔ تو میں سمجھتا ہوں میرا ایک میسج ہے، یہ سب جو ہماری لیڈرشپ ہے کہ جب آپ لوگوں نے ٹکٹ لینے تھے یا اپنے بھائی کو ٹکٹ لے کے دینا تھا، کسی نے اپنے بیٹے کو ٹکٹ لے کے دینا تھا، کسی نے اپنے بانجے کو ٹکٹ لے کے دینا تھا، کسی نے پیسے پکڑے ہوئے تھے، اس وقت بھی تو رستے بند تھے۔ اس وقت آپ نے رستہ کون سا اختیار کیا؟ جمرہ، چنیوٹ، تلا گنگ، اڈیالہ جیل سے نکلتے ہوئے آپ اسلام آباد پہنچے۔ تو میرا سوال ہے کہ ضلع کا پریزیڈنٹ صاحب کہاں تھے، سٹی کے پریزیڈنٹ صاحب کہاں تھے، اور ہمارا جو ریجن کا پریزیڈنٹ ہے وہ کل کہاں تھا؟ اور 2 دن پہلے یہ فیصل واڈا صاحب نے ایک میسج دیا تھا کہ ہمارا جو ایم پی اے یا ایم این اے وہ 50 بندے بھی نہیں نکالیں گے۔ کل ہمارے ایک ایم پی اے نے 35 لوگ لے کے سیاں والے انٹرچینج میں جا کے گرفتاری دی۔ خدا کے بندو، آپ نے اسلام آباد پہنچنا ہے، عمران خان کی کال ہے، آپ وہاں جا رہے ہیں جہاں پولیس انتظامیہ کھڑی ہے کہ جی آئیں ہمیں گرفتار کر لیں۔ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ کوئی اچھا میسج نہیں ہے۔ میں اپنی لیڈرشپ فیصل آباد سے پوچھتا ہوں کہ کل آپ کہاں رہے، اور ہمارے ورکر جو جیلوں میں بند ہیں، جن کو پکڑا ہوا ہے، کوئی ایک لیڈرشپ کا کوئی بندہ ان کے پیچھے گیا ہے؟ کوئی نہیں گیا۔ اور میں دوبارہ اپنی فیصل آباد کی لیڈرشپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی کامیابی سے گرفتاری دی اور یہ ثابت کیا کہ ہم خان کے سپاہی ہیں۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھیں کہ وہ بھی اسی بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ بھائی تمام کے تمام راستے، تمام کی تمام چیزوں کا ان سب کو علم تھا جب ٹکٹ لینی تھی، جب الیکشن لڑنا تھا، لیکن اب یہ الیکشن لڑ چکے، الیکشن جیت چکے اور خان کے نام پر ووٹ لے چکے، تو اب ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے ان کو خواہ مخواہ میں کسی بھی عذاب میں پڑنے کی۔ تو یہ آپ سمجھ لیں کہ آئندہ آنے والی سیاست میں پاکستان تحریک انصاف کم از کم یہ جتنے چہرے ہیں فیصل آباد کے، یہ 29، 30، 31 جتنے بھی بنتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو دوبارہ ٹکٹ نہیں دے گی اگر پارٹی میں صحیح طریقے سے جو ہے وہ ایک قسم کا سسٹم ہوا۔ اور کیونکہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ ٹکٹ کس طرح سے ملے، کس طرح سے پیسہ چلا، کس طرح سے سفارش چلی، کس طرح سے کیا کیا ہوا، کیونکہ عمران خان جیل میں تھے۔ لیکن اگلا الیکشن جو ہے وہ شاید یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، یہ جو موجودہ سلاٹ ہے اس میں سے شاید کسی کو دوبارہ ٹکٹ بھی نہ ملے، اور پاکستان مسلم لیگ نون والے بھی میں جاتے جاتے کہوں گا وہ بھی کسی خوش فہمی میں نہ رہیں، کیونکہ انہوں نے بھی اپنا گراف مکمل طور پر فیصل آباد میں تباہ کیا ہوا ہے۔ تو عمران خان اب بھی کی فیکٹر ہیں، وہ کل کلاں کو کسی کو بھی ٹکٹ دیں گے، کسی کے اوپر بھی ہاتھ رکھیں گے تو ہو سکتا ہے وہ جیت جائے، جو ابھی تک کا سینیریو ہے۔ باقی آنے والے دنوں میں آگے چل کر کیا حالات پیدا ہوتے ہیں وہ پھر اسی حوالے سے بات کی جائے گی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ کارکنان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا فیصل آباد میں ان تمام پارلیمنٹیرینز نے آلموسٹ مکمل طور پر جنازہ ضرور نکال دیا ہے، اور فیصل آباد میں جو پی ٹی آئی کی رہی صحیح ساکھ تھی یا ایک قسم کی کوئی ان کے حوالے سے کوئی ایک عزت تھی، وہ بھی ان تمام لوگوں نے خاک میں ملا دی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پر فیصل آباد میں نیست و نابود کر دیا ہے۔ اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔